बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हम इस वक्त मौजूद हैं पुलिस थाना बीडबिन कसूर में और हम बात करेंगे एसएचओ थाना बीडबिन कसूर इंस्पेक्टर मोहम्मद असलम भट्टी साहब से। जी एसएचओ साहब, आपने कोई नेटवर्क पकड़ा है मंशियात फरोशी का और सुना है कि वो बहुत बड़ा कोई बाअसर ग्रुप है। उस हवाले से नाजरीन को ज़रा तफसीलात बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। बिल्कुल, ये एक मुकदमा हमारे थाने में दर्ज हुआ है 356/25। ये मौरखा 14/2/25 को एक हमने मंशियात फरोश पकड़ा है, अली अहमद उर्फ हमायूं। अली अहमद उर्फ हमायूं जी, ये बेसिकली एक तकरीबन 10-12 साल से ये जो हमारा कसूर कचहरी है वहाँ पे इसने एक खोखा बनाया हुआ है पान सिगरेट वगैरह का, और वहाँ उस खोखे की आड़ में ये मंशियात फरोशी का धंधा कर रहा था, जिसके बारे में हमारे जो खुफिया अदारे हैं जिसमें स्पेशल ब्रांच, सिक्योरिटी ब्रांच, उन्होंने बाकायदा रिटर्न इसके बारे में कंप्लेन भी की थी और पुलिस इसको काफ़ी अरसे से वॉच भी कर रही थी और कबल अजीम भी इसके खिलाफ 2 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। तो मंशियात फरोशी की तो मेरी पोस्टिंग इधर हुई तो ख़ास करके मुझे मंशियात और दीगर जो सोशल क्राइम यहाँ पे हो रहा है जिसमें जुआ वगैरह भी है, मंशियात तो ख़ास करके बहुत बड़ा एक जुर्म है। मैं इसको समझता हूँ कि मंशियात फरोश जो हैं वो इंसानियत के कातिल हैं और हमारी नौजवान नस्ल को तबाह व बर्बाद कर रहे हैं। तो इस बारे में मेरी बड़ी सख्त पॉलिसी और बड़ी ज़ीरो टॉलरेंस है। तो जैसे ही मैं इधर तैनात हुआ हूँ तो मुझे जो इलाके के एक्टिव मंशियात फरोश हैं उनकी एक लिस्ट प्रोवाइड की गई मेरे सीनियर अफसरान की तरफ से और उनके खिलाफ एक्शन के लिए मुझे टास्क दिया गया। तो चूँकि कचहरी जो है वो हमारा जो थाने का एक सेंसिटिव पॉइंट है और हर लिहाज से वो एक बड़ी अहम जगह है और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हमारी खुफिया अदारों ने भी इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि वहाँ पे मंशियात फरोशी हो रही है और चूँकि वहाँ पे देखें हमारे सीनियर अफसरान मौजूद हैं और उनके बिल्कुल सामने और हमारी आला जो जुडिशरी या डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी वो भी वहाँ पे मौजूद है। तो वहाँ पे मंशियात फरोशी का पाया जाना एक बहुत बड़ा अलमिया है और हमारे लिए एक कह लें कि डूब मरने का मकाम है। मैं यही कहूँगा, ये कह लें कि एक एक्सट्रीम किस्म का लफ्ज़ है जो मैंने बोला है कि हमें डूब मरना चाहिए इस बात पे। तो मैंने इस चीज़ को बहुत अपने लिए एक इज़्ज़त बेइज्जती का मसला बनाया और हमने इसको वॉच किया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें इसमें कामयाबी दी और इस मंशियात फरोश को हमने पकड़ा। बल्कि इसका एक भाई है, उसका नाम बाबर है। उसको हमने तकरीबन 1 हफ्ता पहले पकड़ा है। उससे 1 किलो आइस पकड़ी थी। 1 किलो आइस जी। और उसके बाद ये बंदा भी जो था ये भी हमारे रिडार पे था और वॉच लिस्ट में था, हमायूं जी। इसको भी हमने 14 तारीख को रात पकड़ा है 12 बजे, पौने 12 बजे और इसके कब्जे से हमने 10 किलो चर्स पकड़ी है और इसके कब्जे से 18,25,000 रुपए वो भी बरामद किए हैं। 18,25,000 रुपये? वो कौन से पैसे हैं? वो जो इसने आज तक मंशियात सेल करके तो पैसे रखे हुए थे, जिसे रकम फटक कहते हैं आप लोग? जी जी। अच्छा, वो पकड़ी गया मौके से? जी, मौके से। तो हमने इसको कोर्ट में पेश किया और इसका हमने 3 दिन रिमांड हासिल किया है। फर्दर इसकी इंटेरोगेशन सीनियर अफसरान की ज़ेरे निगरानी की गई है और जो इसने मुतअद्दिद इंकशाफात किए हैं और कुछ कह लें कि सफ़ेद पोश, और मैं भी इस चीज़ को डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहता, वो आपको आने वाले वक्त में पता चल जाएगा। कुछ ऐसे लोगों के नाम सामने हैं जिनके खिलाफ भी अदारा जो हमारा है वो मुतहरक है और इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहा है और उनके खिलाफ भी कार्रवाई है जो उसका आगाज़ हो चुका है और उसको इंशाल्लाह जल्द मीडिया पे हम बताएंगे। अच्छा भट्टी साहब, ये कचहरी में जैसे कि आपने बताया कि वहाँ सप्लाई करता था, ये किन किन को सप्लाई करता था ये चर्स, आपकी जो अभी तक जो आपने इन्वेस्टिगेशन की है? देखें जी, कचहरी जो होती है ना वहाँ पे हर किस्म का बंदा जो किसी न किसी मुकदमे में मुलव्वस रहा हो उसका आना जाना होता है। कुछ हमारे जो जेल से कैदी वगैरह आते हैं, मोस्टली जो क्रिमिनल लोग होते हैं उनको पुलिस पकड़ती है, जेल भेज देती है और तकरीबन हमारे 20 थाने हैं ज़िला कसूर में, तमाम जो लोग हैं उनकी वो कह लें कि एक वो मरकज़ है जो जेल है जहाँ पे उनको इकट्ठा कर दिया जाता है।
یہی لوگ جب جیل سے باہر آتے ہیں تاریخ وغیرہ پہ عدالتوں میں پیش ہونے کے، جو نشئی قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کو نشے کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تو یہ بندہ جو تھا نا یہ اپنے کھوکھے کی آڑ میں ان کو نشہ سپلائی کرتا تھا، اور بیسیکلی اس کا جو مین اس کی سپلائی تھی وہ جیل سے آنے والے جو ملزمان تھے ان تک جاتی تھی۔ جیل سے آنے والے ملزمان کسے، یا یہ جیل میں سپلائی کرتا تھا جو قیدی جیل میں جاتے تھے ملزمان اس ان کے کو بارے بھی؟ میں میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا کہ جیل میں اس کی سپلائی کیسے جاتی تھی، لیکن جو لوگ طریقوں پہ آتے تھے جب ان کو عدالت میں پیش کرنے کے لیے لے جایا جاتا تھا تو یہ پان سگریٹ یا اس کی آڑ میں ان کو منشیات کی پڑیاں وغیرہ بھی سیل کرتا تھا۔ اچھا بھٹی صاحب، اس پہ پہلے 2 مقدمات درج ہیں، جی جی تو ابھی ایک مقدمہ تو میرا خیال اس کے خلاف کوئی 1.5-2 ماہ پہلے درج ہوا تھا، تو پھر یہ اس میں اس پہ کوئی 2 کلو چرس برآمد کی گئی تھی، تو یہ باہر کیسے آ گیا تھی جلدی ہمایوں جو ہے؟ بالکل جی، اس کے خلاف 1800 گرام کا پہلے بھی مقدمہ درج ہے جس میں اس کی ضمانت ہو گئی تھی، اس میں ابھی اس کے خلاف ٹرائل چل رہا ہے اور عدالت میں کیس اس کا زیر سماعت ہے، بس اس میں کچھ کیسز میں کچھ لکوناز رہ جاتے ہیں، کوئی کمی کوتاہی ہو گئی ہوگی اس کیس میں، اس وجہ سے اس کی بیل ہو گئی۔ اچھا بھٹی صاحب، ایک ہماری انفارمیشن یہ ہے کہ یہ جو منشیات سپلائی کرتا تھا کچہری میں، اس میں جو بخشی خانے کے ملازمین تھے، کوئی ڈرائیور تھے وین کے، اور اس طرح کے پولیس ملازمین جو ہیں وہ بھی اس کے ساتھ شامل تھے، ان کی مدد کے ساتھ یہ عرصہ دراز سے کچہری میں قیدیوں میں ملزمان میں منشیات سپلائی کرتا رہا ہے۔ بالکل جی، یہ بات بھی ہمارے نوٹس میں بھی آئی ہے، لیکن اس پہ ابھی ایک اعلیٰ سطحی جو ہمارے ڈی ایس پی صاحب ہیں وہ انکوائری کر رہے ہیں، یہ معاملہ ان کے اپنا کہہ لیں کہ انڈر آبزرویشن زیر انکوائری ہے، ابھی اس بارے میں بات کرنا مناسب نہیں ہے، وہ جب انکوائری مکمل ہوگی تو یہ تمام جو ڈیٹیل ہے ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ اچھا، ابھی آپ اس سے مزید تفتیش کر رہے ہیں یا اس کو جیل بھیج دیا گیا ہے؟ نہیں، ابھی یہ ہمارے پاس زیر تفتیش ہے ریمانڈ پہ، اور اس کا مزید ہم ریمانڈ لے رہے ہیں اور اس کی تفتیش ابھی تو جاری اس کی نشاندہی بھی کوئی اور نہیں، آپ نے منشیات برآمد کی یا رقم وٹک جو وغیرہ اس میں کوئی کہیں کو رکھی ہوتی نہیں ہے؟ جی، اس کی نشاندہی پہ اس نے مزید بتایا کہ یہ اپنے گھر میں جو اپنا پرچون میں بھی منشیات سیل کرتا رہا ہے، تو اس کی نشاندہی پہ اس کے گھر سے ایک بیگ ہمیں نوٹوں کا مزید برآمد ہوا ہے، جس میں سے کچھ 70,000 کے قریب جو ہے نا وہ 10-10 20-20 50-50 نوٹوں روپے کے نوٹ تھے، وہ بھی ہم نے اس سے برآمدگی کی ہے اور اس کو بذریعہ فرد ہم نے قبضہ پولیس میں لیا۔ اچھا، اس کا مطلب ہے ہم انتظار کر سکتے ہیں کہ اس تفتیش کا اگلی ایپیسوڈ آنے کا ہم انتظار کر سکتے ہیں کہ کچھ اور لوگ بھی اس میں قابو آ سکتے ہیں اس کے انکشاف پہ؟ بالکل آ سکتے ہیں جی، دیکھیں یہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک تھا، اس میں کوئی ایک بندہ انوالو نہیں ہے، اس میں دیگر لوگ بھی انوالو ہیں اور ان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ جاری ہے، اور جیسے ہی وہ کارروائی کسی منطقی انجام کو پہنچے گی تو آپ لوگوں کو ضرور مطلع کیا جائے گا اس بارے میں۔ جی تھینک یو بھٹی صاحب۔ یہ لائیو چلیا سارا؟ یہ بات انہوں نے اسی